अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिर्रिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबला हमारा दिल, हमारी धड़कन, हमारी जान, हमारा ईमान सब तरोताज़ा करता है, इनको बका अता फ़रमाता है। ये शहर करबला अल्लाह तबारक व तआला की हमारे ऊपर बहुत बड़ी नेमत है। इसी सिपासगुज़ारी, शुक्रगुज़ारी और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर अपने अल्फाज के ज़रिए से खिराज तहसीन पेश करने के लिए इस प्रोग्राम का इनेकाद किया जाता है। और जिस तरीके से आप जानते ही हैं कि आज 28 जमादी-उस-सानी 1444 हिजरी है और 21 जनवरी 2023 ईस्वी है। हफ्ते का दिन है। हफ्ते का दिन ख़त्मी मरतबत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का दिन होता है। और आज के दिन हम रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की मेहमान नवाज़ी में और उन्हीं की इनायतों के साए तले रहे और शुक्र करते हैं अल्लाह तबारक व तआला का कि उसने हमें चंद और लहज़े ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए इनायत फ़रमाए। आज के दिन हम मौला की बारगाह के अंदर अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1066 हदिया करने लगे हैं और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते हैं कि हमारे हादिये बरहक का ज़हूर अता फ़रमाए। मेरी नस नस में कुछ ऐसे है सरायत इश्क। मेरी नस नस में कुछ ऐसे है सरायत इश्क और मेरे जीने का सबब है ये हिमायत इश्क। एक भटके को अब्बास ने नौकर करके, एक भटके को अब्बास ने नौकर करके करम ख़ास से ये कर दी रियायत इश्क। मेरी माँ ने कुछ ऐसे है सिखाया हैदर, मेरी माँ ने कुछ ऐसे है सिखाया हैदर और ये मेरे ख़मीर का असर हिदायत इश्क। सर का कटना या सरेदार लटक जाना, सर का कटना या सरेदार लटक जाना बड़ी सदियों से ये राइज है रिवायत इश्क। जो करबल है हक़ व बातिल का है हतमी फतवा, जो करबल है हक़ व बातिल का है हतमी फतवा। शह सुर्खी मेरे हलफ की वो हिकायत इश्क। दुश्मन अल्लाह का जो या जो है दुश्मन हैदर, दुश्मन अल्लाह का जो या जो है दुश्मन हैदर करता रहा ये उनसे ही बरायत इश्क। अली पीर का खाके जो अली को भौंके, अली पीर का खाके जो अली को भौंके उस शजरे के शिकवे की ये शिकायत इश्क। अली वाले अली माने कोई और क्यों, अली वाले अली माने कोई और क्यों। हुक्म रब का यही और ये है पंचायत इश्क। कलमा नमाज़ो अज़ां की रूह है नामे अली, है अहमियत यही शरीयत यही विलायत इश्क। मेरा ज़ंजीर मेरा ज़ेवर, मेरा ज़ंजीर मेरा ज़ेवर मेरा मातमी हल्का ये मैं हूँ और ये मुझ पे इनायत इश्क। इश्क जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से ही इब्तदा और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से ही सांस लेना सीखता है, क्योंकि इश्क की रिवायत को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने ही जिला बख्शी है। आपके हुजूर तिलावत करने का शरफ़ हासिल कर रहा हूँ किताब कामिलुज़ ज़ियारात से ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम यौम अरफ़ा करने के सवाब से मुताल्लिक़ अहादीस को। यहाँ पर बशीर दहान कहते हैं कि क़ाल क़ुल्तु लिअबी अब्दिल्लाह अलैहिस्सलाम, मैंने इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से कहा रुब्बमा फ़ातनिल हज फ़उअर्रिफ़ु इंदा क़ब्रिल हुसैन। मासूम अलैहिस्सलाम से कहते हैं कि मौला कभी कभार मुझसे हज चूक जाता है, मैं हज नहीं कर सकता। फ़उअर्रिफ़ु इंदा क़ब्रिल हुसैन अलैहिस्सलाम, बस मैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक के नज़दीक आता हूँ। फ़क़ाल
मासूम अलैहिस्सलाम ने फरमाया अहसनत या बशीर, बहुत अच्छा करते हो ए बशीर। अय्यमा मुमिनुन अता क़ब्र अल हुसैन अलैहिस्सलाम आरिफन बिहक़्क़िही, जब कोई भी मोमिन, जब कभी भी कोई मोमिन आता है कब्र इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर उनके हक़ को पहचानते हुए, फ़ी गैर यौम ईदिन, ईद के दिन के अलावा, कतबल्लाहु लहू 20 हिज्जतन व 20 उम्रतन मबरूरातिन मुतक़ब्बिलात, अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए लिखता है 20 हज और 20 उम्रे ऐसे जो उसको गुनाहों से आज़ाद कर दें, मबरूर हो जाएं, मुतक़ब्बलात और ऐसे जो कबूल हो जाएं अल्लाह तबारक व तआला की हुज़ूर। व 20 ग़ज़वतन मा नबीय्यिन मुरसल और इमामिन अदल, कहते हैं कि और मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं और 20 ग़ज़वे से मुराद होती है जिसमें मासूम अलैहिस्सलाम बनफ़्स नफ़ीस शरीक हों। 20 ग़ज़वे और ऐसा कहाँ नबी मुरसल के साथ, एक है नबी मुरसल, 313 हैं, ये अफ़ज़लुल अंबिया हैं 313, और अफ़ज़लुर रसूल है रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। 313 रसूलों के साथ मिलकर और इमाम आदिल के साथ मिलकर दुश्मनों के ख़िलाफ़ ग़ज़वे किए हों। फ़मन अताहु फ़ी यौम ईदिन कतबल्लाहु लहू मिअतु हिज्जा, जो शख्स इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास आए ईद के दिन, अल्लाह ताला उसे 20 हज्जों का सवाब अता फरमाता है। वमिअतु उम्रा, और 100 उम्रों का सवाब अता फरमाता है। वमिअतु ग़ज़वातिन मा नबीय्यिन मुरसल और इमामिन अदल, और 100 ग़ज़वों का सवाब हासिल कर होता है और उसे अल्लाह अता फरमाता है। ऐसे ग़ज़वे जो कि उसने नबी मुरसल और इमाम अदल के साथ मिलकर कुफ़ार के ख़िलाफ़ लड़े हों। वमन अताहु यौम अरफ़तिन आरिफ़न बिहक़्क़िही कतबल्लाहु लहू अल्फ़ हिज्जा, और जो शख्स इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास अरफ़ा के दिन आए उनके हक़ को पहचानते हुए, अल्लाह ताला लिखता है उस शख्स के लिए, उस ज़ाहिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए 1000 हज, अल्लाहु अकबर, व अल्फ़ उम्रतिन मुतक़ब्बलात, और अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए 1000 मकबूल उम्रों का सवाब लिखता है। व अल्फ़ ग़ज़वातिन मा नबीय्यिन मुरसल और इमामिन अदल, 1000 ग़ज़वे जो इमाम नबी मुरसल और इमाम अदल के साथ उनकी हमराही में कुफ़ार के ख़िलाफ़ लड़े हों। क़ाल फ़क़ुल्तु लहू व कैफ़ ली बिमिस्लिल मौक़िफ़, मासूम अलैहिस्सलाम से रावी कहता है, रावी कौन है? बशीर दहान है, कहते हैं मैंने कहा मासूम अलैहिस्सलाम से, किस तरीके से इतना बड़ा रुतबा, इतना बड़ा मकाम और इतना बड़ा सवाब हासिल हो जाता है ज़ाहिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को। क़ाल, रावी कहते हैं, बशीर दहान कहते हैं, फ़नज़रा इलैया शिबहल मुग़ज़िब, मासूम अलैहिस्सलाम ने मुझ पर गज़बनाक अंदाज में निगाह फरमाई। सुम्मा क़ाल, फिर फरमाया, या बशीर, ए बशीर, इन्नल मोमिना इज़ा अता क़ब्र अल हुसैन अलैहिस्सलाम, बतहक़ीक़ जब मोमिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक पर आता है यौम अरफ़ा, अरफ़ा के दिन आता है, वक़्तसला फ़िल फ़ुरात सुम्मा तवज्जह इलैह, और गुस्ल करता है फ़ुरात के अंदर, फिर वो मुतवज्जे होता है, माइल होता है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के लिए। कतबल्लाहु लहू बिकुल्लि खुतवतिन हिज्जतन बेमनासिकिहा, अल्लाह ताला उसके लिए लिखता है हर कदम के ऊपर हज, जो तमाम मनासिक के साथ हो, यानी उम्रे भी उसके साथ साथ हैं। वला आलमुहु इल्ला क़ाल, रावी कहते हैं कि मैं नहीं जानता मगर ये कि कहा है मासूम अलैहिस्सलाम ने, व ग़ज़वा, और 1000 हज भी, अल्लाहु अकबर, हर कदम के साथ हज भी और एक ग़ज़वे का सवाब भी अता फरमाता है। अल्लाहु अकबर। यकीनन ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के दम से है, हमारी नजात अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के दम से है, और ये अल्लाह ताला की इनायतें हमारे ऊपर जो नाजिल हो रही हैं अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के दम से हैं। एक दश्त बेवफा में वफा के इमाम से, एक
دشت بے وفا میں وفا کے امام سے دریا شکست کھا گیا ایک تشنہ کام سے، منسوب یوں ہوا ہے کہ مخصوص ہو گیا، منسوب یوں ہوا ہے کہ مخصوص ہو گیا ایک خوف لا حسین علیہ السلام سے، عزت تھی اس کے دل میں مقام بطول کی، عزت تھی اس کے دل میں مقام بطول کی، حر کی نجات ہو گئی اس احترام سے، محفوظ کر گیا اسے سجدہ حسین کا، محفوظ کر گیا اسے سجدہ حسین کا، یہ بات پوچھ لیجئے خدا کے نظام سے، بخشش ملی شعور ملا زندگی ملی، بخشش ملی شعور ملا زندگی ملی، کیا کیا ملا ہمیں در خیر الانام سے، ایک بے ادب لئیم کی جسارت کے سامنے، ایک بے ادب لئیم کی جسارت کے سامنے خطبہ دیا کسی نے بڑے احتشام سے، باقر یہ نام سنتے ہی آنکھیں چھلک پڑی، باقر یہ نام سنتے ہی آنکھیں چھلک پڑیں، رشتہ ہے آنسوؤں کا عجب لفظ شام سے، رشتہ ہے آنسوؤں کا عجب لفظ شام سے۔ معصوم علیہ السلام کی بارگاہ کے اندر آنے کا ثواب بہت عظیم ہے۔ عرفہ سے متعلقہ روایات آپ کے حضور پڑھ رہا ہوں، کتاب کامل الزیارات سے۔ حدثنی ابی، راوی کہتے ہیں کہ میرے بابا نے کہا، علی ابن الحسین پہنچ گئے داؤد الرقی کے پاس، فرماتے ہیں کہتے ہیں قال سمیت ابا عبداللہ علیہ السلام، میں نے امام جعفر صادق علیہ السلام کو کہتے ہوئے سنا، و ابا الحسن رضا علیہ السلام وہما یقولان، راوی کہتے ہیں کہ میں نے امام رضا علیہ السلام کو بھی کہتے ہوئے سنا، وہ فرماتے دونوں ہر دو حضرات علیہ السلام فرماتے ہیں، من اتا قبر الحسین علیہ السلام بعرفۃ اقلبہ اللہ ثلج الفؤاد، اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارگاہ کے اندر عزت کے ساتھ حاصل ہونے کے لیے ہر عمل سے بہترین عمل اہل بیت علیہ السلام کا قرب ہے، کیونکہ ہر نماز ہر عبادت قبول ہی انہی کے دم سے ہوا کرتی ہے۔ فرمایا مولا نے، جو شخص آیا امام حسین علیہ السلام کی قبر مبارک پر عرفہ کے دن، عرفہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ اسے واپس لوٹاتا ہے، یعنی جب وہ زیارت مولا کی انجام دے لیتا ہے تو جب یہاں سے وہ واپس لوٹتا ہے کیا حالت ہوتی ہے؟ ثلج الفؤاد، اس کا دل سکون میں ہوتا ہے، اطمینان میں ہوتا ہے، ٹھنڈے دل کے ساتھ وہ واپس لوٹتا ہے، برف جیسے دل کے ساتھ وہ واپس لوٹتا ہے۔ پھر روایت ہوئی ہے مسروق نہدی سے جو کہ ابی عبداللہ علیہ السلام سے روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں معصوم علیہ السلام نے فرمایا، ان اللہ تبارک و تعالی یبدأ بالنظر الی زوار قبر الحسین علیہ السلام عشیۃ عرفہ، فرماتے ہیں بتحقیق اللہ تبارک و تعالی، اللہ بہت برکتوں والا ہے اور بلند و بالا ہے، فرماتا ہے ان اللہ تبارک و تعالی، اللہ تبارک و تعالی کیا کرتا ہے؟ یبدأ، دیکھتا ہے، ابتدا کرتا ہے، بالنظر الی زوار قبر الحسین علیہ السلام عشیۃ عرفہ، اللہ تبارک و تعالی عرفہ کی شام سے ہی، یعنی ابھی عرفہ کا دن نہیں آیا، عرفہ کی شام سے ہی اللہ تبارک و تعالی زوار قبر امام حسین علیہ السلام کی طرف نگاہ فرمانا، کرم فرمانا شروع کر دیتا ہے۔ قال قلت قبل نظرۃ لأہل الموقف، راوی کہتے ہیں میں نے کہا کہ کیا اہل موقف یعنی جو لوگ عرفہ کے اندر موجود ہیں وہاں پہ ان سے پہلے نگاہ فرماتے؟ قال نعم، معصوم علیہ السلام فرماتے جی ہاں بالکل، کیف ذالک، میں نے کہا یہ کس طریقے سے ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے گھر کے زائروں سے پہلے ہی اپنے امام کی زیارت کے انجام دینے والوں کی طرف نگاہ رحمت فرمائے؟ معصوم علیہ السلام فرماتے ہیں قال نعم، جی ہاں ایسا ہی ہے۔ قلت کیف ذالک، میں نے کہا کہ یہ کیسے ہو جاتا ہے؟ لأن فی اولئک اولاد الزنا ولیس فی ہؤلاء اولاد الزنا،
मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जो शख्स ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करने के लिए आता है, अल्लाह तबारक व तआला अरफा के दिन से पहले जो शाम आती है उसमें ही ज़ायरीन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर नज़र रहमत फरमाना शुरू कर देता है। पूछने वाले ने पूछा, मौला ये किस लिए, क्या सबब है, क्यों ऐसा करता है, अपने घर से पहले मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ज़ायरीन पर निगाह फरमाता है? फरमाया क्योंकि ज़ायरीन बैतुल्लाह के अंदर औलाद ज़िना भी आ सकते हैं, लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ज़ायरीन में कोई भी औलाद ज़िना नहीं आता, कोई ज़िना ज़्यादा यहाँ पे नहीं आता, सब हलाली ही आते हैं यहाँ पर मौला के साथ तवस्सुल करने के लिए, मौला को इमाम समझते हुए उनकी मानने के लिए जो आते हैं, उनका बड़ा मकाम है। इसी तरीके से अगली रिवायत के अंदर लिखा हुआ है अब्दुल्ला बिन मुस्कान से कि कहते हैं काला अबू अब्दुल्ला अलैहिस्सलाम, इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया इन्नल्लाह तबारक व तआला यतजल्ला लिज़ुव्वार क़ब्रिल हुसैन अलैहिस्सलाम क़ब्ल अहल अराफ़ात, बतहक़ीक़ अल्लाह तबारक व तआला तजल्ली फरमाता है, नूर अपना ज़ाहिर करता है, किन के लिए? ज़ुव्वार क़ब्रिल हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए, क़ब्ल अहले अराफ़ात से पहले निगाह फरमाता है। वह यक़ज़ी हवाइजहुम, और उनकी हाजात को बारावर फरमाता है, बारावुर्दा फरमाता है, पूरी फरमाता है। वह यग़फ़िरु ज़ुनूबहुम, और उनके गुनाहों को माफ़ फरमाता है। वह युशफ़्फ़िउहुम फ़ी मसाइलिहिम, और उनके मसाइल के अंदर उनकी कमी कास्तियों को पूरा फरमाता है। सुम्मा याती अहला अरफा, फिर अल्लाह तबारक व तआला का नूर अरफा की जानिब मुंतकिल होता है, मुतमायल होता है। फ़यफ़अलु ज़ालिका बिहिम, इसी तरीके से जिस तरीके से ज़ाहिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारतों की का सवाब दिया था, उनको अजर दिया था, उनकी दुआएं कबूल फरमाई थी, उनके गुनाह मुआफ़ फरमाए थे, इसी तरीके से अरफा के ज़ायरीन में निगाह फरमाता है और अल्लाह ताला उनकी दुआएं और उन कबूल फरमाता है, गुनाह मुआफ़ फरमाता है। अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें अपने घर से पहले ज़ाहिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के घर के ज़ायरीन पर नाजिल हुआ करती हैं। हद्दसनी अबी, मुसन्निफ़ कहते हैं मेरे बाबा ने कहा, जमात व मशाइखी, और मेरे मशाइख की एक जमात ने, अन मोहम्मद बिन याहिया अल-अत्तार, मोहम्मद बिन याहिया अल-अत्तार से उन्होंने कहा है, अन हमदान बिन सुलेमान नीसाबूरी अबी सईद काला हद्दसनी अबी अब्दुल्ला, हद्दसनी अब्दुल्ला इब्न मोहम्मद अल-यमानी अन मनी इब्न al-हुज्जाज अन यूनुस इब्न याकूब बिन अम्मार अन अबी अब्दुल्ला अलैहिस्सलाम। याकूब बिन अम्मार से सिलसिला रिवायत पहुँचता इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम तक पहुँचते। मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मन फ़ातत हो अराफ़ातुन, जिस शख्स का अरफा रह गया हो, फ़ौत हो गया हो, अरफा ना कर सका हो, वो शख्स फ़ौत नहीं हुआ बल्कि उससे वो अमल फ़ौत हो गया, यानी उस अमल को वो नहीं पा सका और वो अमल का वक्त गुज़र गया है। फ़अदरिकहा बिक़ब्रिल हुसैन अलैहिस्सलाम, बस उसे चाहिए कि वो दर्क करे क़ब्र हुसैन अलैहिस्सलाम को। लम यफुत हो, वो फ़ौत नहीं होगा उम्रे का सवाब। इन्नल्लाह तबारक व तआला, बतहक़ीक़ अल्लाह तबारक व तआला, लयब्दउ बिअहलि क़ब्रिल हुसैन अलैहिस्सलाम क़ब्ल अहल अराफ़ातिन सुम्मा क़ाल युख़ालितुहुम बिनफ़्सिही। फरमाया मासूम अलैहिस्सलाम ने, जो शख्स भी और बतहक़ीक़ अल्लाह तबारक व तआला इब्तिदा करता है क़ब्र हुसैन अलैहिस्सलाम के रहने वालों से, अहल से, कहाँ, किस लिए, कब? क़ब्ल अहल अराफ़ात, अहले अराफ़ात से पहले उनसे मुलाकात करता है। सुम्मा क़ाल, फिर मासूम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, युख़ालितुहुम बिनफ़्सिही, और अपने नूर के साथ उनमें मखलूत हो जाता है, आके उनमें मिल जाता है, उनमें मिक्स हो जाता है। हद्दसनी अबी, रावी कहते हैं कि मेरे बाबा ने फरमाया, व अली इब्न हुसैन अलैहिस्सलाम, और इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अन मोहम्मद बिन अब्दुल्ला, उन्होंने कहा कि मुझसे मोहम्मद बिन अब्दुल्ला ने फरमाया, अन अहमद इब्न मोहम्मद बिन ईसा अन मोहम्मद इब्न खालिद अल-बरक़ी अल क़ासिम इब्न याहिया बिन हुसैन इब्न राशिद अन जद्दिल हसन अन यूनुस अन रबियान क़ाल क़ाल अबू अब्दुल्ला अलैहिस्सलाम। ये सारा सिलसिला रिवायत चलता चलता पहुँचा इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम तक। फिर मौला क्या फरमाते, फरमाया ज़ारल हुसैन अलैहिस्सलाम लैलतुन निस्फ़ शाबान, लैलतुन निस्फ़ मिन शाबान, जो शख्स ज़ियारत करता है शाबान के दरमियान की रात में इमाम
حسین علیہ السلام کی، ولیلۃ الفطر اور عید الفطر کی رات زیارت کرتا ہے، ولیلۃ عرفہ اور عرفہ کی رات زیارت کرتا ہے، فی سنۃ واحدہ، اور یہ سب زیارتیں نے لیلہ شعبان، نصف شعبان، لیلہ فطر اور لیلہ عرفہ کی زیارت جو کی ہے کب کی؟ ایک ہی سال میں کی ہے، ایک ہی سال میں کی ہے۔ کتب اللہ لہ الف حج مبرورہ، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے لکھتا ہے 1000 حج مبرورہ، الف عمرۃ متقبلہ، اور 1000 عمرہ مقبولہ لکھتا ہے ان کے لیے، وقضیت لہ الف حاجت من حوائج دنیا والآخرہ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی 1000 دعائیں دنیا اور آخرت میں سے پوری فرما دیتا ہے۔ سبحان اللہ، یہ ہیں کرامت اہل بیت علیہ السلام کی، ان کی زیارت کر کے اتنا کچھ ملتا ہے، ان کی اطاعت کر کے نہ جانے کیا کچھ مل جائے گا۔ عباس کے علم پہ ہتھیلی اٹھا کے دیکھ، عباس کے علم پہ ہتھیلی اٹھا کے دیکھ، اپنے مقدروں کو آج خود جگا کے دیکھ، مشکل بھی آئے گی تو پناہ مانگے گی ان سے، مشکل بھی آئے گی تو پناہ مانگے گی ان سے، بچوں کو ذرا ناد علی تو سکھا کے دیکھ، تو مر بھی رہا ہو تو بچانے وہ آئے گا، تو مر بھی رہا ہو تو بچانے وہ آئے گا، ایک بار دل سے گر تو علی کو بلا کے دیکھ، اس عالم مدہوش میں ایک بار ہی سہی، اس عالم مدہوش میں ایک بار ہی سہی، حیدر کے نام کا ذرا نعرہ لگا کے دیکھ، دولت حقیقی تیرے قدموں میں رہے گی، دولت حقیقی تیرے قدموں میں رہے گی، اے حر ذرا اس پار سے اس پار آ کے دیکھ، صدیق و فاروق و غنی ایک ہی بس ہے، القاب یہ تو نام علی سے، القاب یہ تو نام علی سے لگا کے دیکھ، دنیا کو رزق ملتا ہے اسی مکان سے، دنیا کو رزق ملنا ہے اسی مکان سے، اے فاطمہ تو خود ذرا چکی چلا کے دیکھ، ٹھوکر سے یہ لشکر پسے لشکر میں مار دوں، ٹھوکر سے یہ لشکر پسے لشکر میں مار دوں، ہے مرتجز یہ کہتا اجازت دلا کے دیکھ، خون دوڑنے لگا حلالی رگوں میں بس، خون دوڑنے لگے گا حلالی رگوں میں بس، بچے کو نام مولا علی کی گھٹی پلا کے دیکھ، صفین میں یہ معاویہ سے کہتے ہیں عباس، صفین میں یہ معاویہ سے کہتے ہیں عباس، بیست ہے اگر تو ہمت ہے اگر تو اس علم کو ہلا کے دیکھ، صفین میں یہ معاویہ سے کہتے ہیں عباس، ہمت ہے گر تو اس علم کو ہلا کے دیکھ، کتنا ہے فرق ان میں اگر جاننا ہے تو، کتنا ہے فرق ان میں اگر جاننا ہے تو، کرداروں کو چوروں کے علی سے ملا کے دیکھ، واپس نہیں آؤں گا کبھی کربلا سے میں، واپس نہیں آؤں گا کبھی کربلا سے میں، حسین کو مولا تو کربلا بلا کے دیکھ، حسین کو مولا تو کربلا بلا کے دیکھ۔ اہل بیت علیہ السلام کا شہر کربلا مولا اپنی طرف ہر لمحے پکارتا ہے، اور اس کی پکار معصومین علیہ السلام کی احادیث کے اندر آشکارا طور پر پیش ہوئی ہیں۔ ہم روایت پڑھنے لگے ہیں آپ کے حضور خالد البرقی سے، جنہوں نے حناد بن سدیر سے روایت کی ہے، انہوں نے اپنے بابا سے روایت کی ہے، اور انہوں نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے روایت کی ہے، اذا کان یوم عرفۃ اطلع اللہ تعالی علی زوار قبر ابی عبداللہ الحسین علیہ السلام، جب یوم عرفہ ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالی ظاہر ہوتا ہے زائرین قبر ابی عبداللہ الحسین علیہ السلام پر، فقال پس کہا لہم استانفوا فقد غفرت لہم، اور ان سے ہمیشہ یہی کہا ہے جناب امام جعفر صادق علیہ السلام نے، استانفوا فقد غفرت لکم، ابتدا سے شروع کرو بے شک تمہارے سارے پرانے گناہ
معاف کر دیے گئے ہیں۔ ثم یجعل اقامت علی اہل فرات، پھر وہ قرار دیں گے اپنی اقامت کو اہل فرات کے اوپر، یعنی معصوم علیہ السلام پہلے ذکر کریں گے، پھر پہلے میرے مولا آ کر زیارت امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں، پھر دعا کرتے ہیں زائرین امام حسین علیہ السلام کے گناہوں کی بخشش پر، اور پھر فرماتے ہیں دوبارہ سے عمل اب شروع کرو۔ سبحان اللہ، مولا کا ذکر عبادت ہے اور ان کی فکر تو ویسے ہی عبادت ہے۔ آخری لمحات چل رہے ہیں پروگرام کے، اور آخری لمحات کا مطلب یہ ہوتا ہے پروگرام تمام کی طرف گامزن ہے، اتمام کی طرف گامزن ہے۔ لہذا ہم اپنے وہ دوستان جو فیس بک اور یوٹیوب پر شرکت فرماتے ہیں، ہمارے پروگرام کا ٹائم آج کل شام 7 بجے چل رہا ہے، عراقی ٹائم کے مطابق شام 7 بجے چل رہا ہے، پاکستانی ٹائم کے مطابق رات 9 بجے چل رہا ہے، اور انڈین ٹائم کے مطابق رات کے وقت کے اندر 9:30 بجے چل رہا ہے۔ لہذا ہمارے ٹائم کو تو آپ نے نوٹ کر رکھا ہے۔ کافی سارے دوستان وہ پوسٹرز جنہیں میں نے سٹیٹس کے طور پر لگایا تھا، دوستان نے وہ پوسٹرز دیکھے جو کہ کربلا معلیٰ میں موجود تھے، دوستان ان کے نام ظاہری بات ہے پوسٹر میں تھے، تو انہوں نے پوسٹر جو دیکھے مولا کے ذکر کے لیے اس پروگرام کے، تو وہ کہنے لگے کافی عرصہ ہو گیا ہمیں کیوں نہیں پڑھایا۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم آپ کو پڑھانا ہی نہیں چاہتے یا غفلت کا کوئی ہوا ہے، نہیں ایسا نہیں ہے، بلکہ مسئلہ جو چل رہا ہے ابھی چینل کی نئی عمارت کی نئی مشینیں نہیں آئی ہیں، تو وہ فرانس وغیرہ سے پہنچنی ہے، جیسے ہی پہنچتی ہیں آپ کے لیے وائس آواز کے ساتھ آپ کا واٹس ایپ کال کا سسٹم شروع کر دیا جائے گا، اور ویڈیو کال کے ساتھ اسکائپ بھی شروع کر دی جائے گی۔ لہذا ہر حال میں اپنے عزیز و اقربا کو دوستی کے الفاظ کہنے چاہیے، اور دوستی کے معنی میں ان سے گپ شپ رکھنی چاہیے۔ لہذا مولا کی بارگاہ کے اندر آپ لوگ موجود ہیں، تو یہاں پر ہم آپ کے حضور وہ پیام پڑھ رہے ہیں جو کہ لوگوں نے فیس بک کے اوپر لکھا ہے۔ طیب شاہ صاحب نے لکھا ہے خوش رہیں ہمیشہ آمین، مولا آپ کو بھی خوش رکھیں، سدا آباد رہیں۔ پھر حسن فاطمہ صاحبہ نے لکھا ہے سلام یا علی علیہ السلام، مولا آپ کو بھی سلامت رکھیں، مولا علی علیہ السلام مدد، وعلیکم السلام۔ اور اسی طریقے سے اللہ رکھا صاحب نے لکھا ہے، اور تسکین زہرا صاحبہ نے بھی لکھا ہے، اور انزا مطر شمس صاحب نے بھی کچھ میسیج لکھا ہے، آپ لوگ پڑھ سکتے ہیں، انشاءاللہ پڑھیے گا، مولا آپ سب کی مشکلات حل فرمائے، ہر مشکل کا حل حجت خدا کا ظہور، اللہم عجل ولیک الفرج۔ Hassan